हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। मेरी आवाज़ में आपको शायद कुछ चेंज लग रहा होगा। मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब है इसलिए। एंड आज की वीडियो का टाइटल है मस्जिद ए अक्सा और यहूदी की तबाही। मस्जिद ए अक्सा और यहूदी की तबाही। तो देखते हैं भाई इस वीडियो में क्या है, क्योंकि प्रेडिक्शन हमेशा से ही हमने देखी है वीडियोस में, 3-4 वीडियोस में। तो डॉक्टर इसरार अहमद की बहुत ज़्यादा सही होती है प्रेडिक्टेड, तो ये भी उनकी प्रेडिक्टेड है। डॉक्टर इसरार अहमद ने क्या कहा है इस बारे में, मस्जिद अक्सा और यहूदी के बारे में। इनके तर्क देखना भाई, बिल्कुल सही होंगे। इन्होंने पूरा बताया होगा A to Z कि यहाँ से ये पढ़ा है, वो वहाँ से ऐसे होगा ऐसे होगा। देखना वीडियो को, बड़ी अमेजिंग वीडियो होने वाली है। तो देखते हैं भाई, थोड़ी सी हमें भी नॉलेज मिलेगी क्या है यहूदी की तबाही। ऐसा तो माना जाता है कि यहूदी अब और ज़्यादा ग्रो होंगे, दज्जाल आएगा, क्योंकि वो दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं। तो बस उसी तैयारी में बैठे हुए हैं। तो बाकी इस वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। अब नोट कर लीजिए, ये किताबें अगर आप पढ़ना चाहें तो किताबुल मलाहिम में पढ़िए। बदतरीन अजाब अरबों पर आया खड़ा है, सरों पर तना हुआ है, बदतरीन। ऐसी जंग होनी है अल मलहमतुल उज़्मा, जिसको कि मैं भी आपके गवाही पेश कर दूंगा, जिसे कहा गया है लास्ट क्रूसेड। बुश ने भी क्रूसेड का लफ्ज़ बोल दिया था, फिर वापस लिया उसने। निकल जाती है जिसके मुंह से सच्ची बात मस्ती में। फकीह मसलहत बीन से और हिंदे बादाखार अच्छा, क्रूसेड कहकर फिर वापस लिया। ये क्रूसेड, इसके ऊपर जिस कदर नुकसान होना है अरबों का, ग्रेटर इजराइल बनेगा, ये इराक, शाम, उर्दून, सऊदी अरब का कुछ शिमाली इलाका, तुर्की का जनूबी इलाका, मिस्र का सेराय सीना, और उसके साथ ही जो बेहतरीन उसका जरखेज तरीन इलाका डेल्टा ऑफ नाइल, ये सब यहूदियों के कब्जे में जाएगा। इसको हदीस में कहा गया अल मलहमतुल उज़्मा। ईसाई 80 अलम लेकर है मुसलमानों तुम पर हमला आवर होंगे, और हर अलम के नीचे 12,000 फौज होगी। 9.5 लाख फौज। ये नेटो की तैयारी किसके लिए हो रही है? जब यूएसएसआर का खात्मा हुआ तो पूछा गया था नेटो चीफ से, अब किस लिए? तुम्हारा वो दुश्मन तो खत्म हो गया, अब हमें इस्लामिक फंडामेंटलिज्म से निपटना है। वो जानते हैं खतरा यही है। अब इस्लाम उभर सकता है, मुसलमानों के सीनों के अंदर वो आग है, ऊपर खाकिस्तान आ गया है, तुम्हें उठाना बैठना, ये अंदर तो अंगारा है, ऊपर से राख है, इससे धोखा ना खा जाना इनके दिलों के अंदर। और बुश ने कहा था मुसलमान चाहते हैं कि हिस्पानिया से लेकर इंडोनेशिया तक निजाम खिलाफत कायम करें। और मैं हैरान हुआ था कि इस कमबख्त को हिस्पानिया का ख्याल कैसे आ गया। हमें तो कभी आता ही नहीं, अब हम तो भूल गए। वो तो 500 बरस पुरानी बात है, जबकि वहां से हमें निकाल दिया गया था। अगरचे इकबाल ने कहा था, है अर्ज़ फिलिस्तीन पे यहूदी का अगर हक, हिस्पानिया पर हक नहीं क्यों अहले अरब का। हिस्पानिया में तो 800 साल हुकूमत की मुसलमानों ने, और अभी 500 बरस ही गुजरे हैं ना। यहूदी तो अर्ज़ मुक़द्दस से 2000 साल निकाले गए। उन्हें ना क्या बात किया गया, अरबों के सीने में खंजर भोंक दिया गया। वो छोटा सा मुल्क जो चाहता करता, कोई पूछने वाला नहीं। अमेरिका जैसे अपने बेटे की हिफाजत करे वैसे करता है उसकी। और हुजूर ने फरमाया है वो जंग जब होगी तो एक बाप के अगर 100 बेटे होंगे तो 99 खत्म हो जाएंगे, एक बचेगा। ये हदीस है सही। और आपने फरमाया वैलुल लिल अरब मिन शर्रिन क़द इक़्तरब, अरबों के लिए हलाकत है, अरबों के लिए बर्बादी है उस शर से जो करीब आ चुकी है। और आज जिस तरह उन्होंने उनकी तहजीब को इख्तियार कर लिया है, दुबई जाकर देखिए, बदतरीन मगरबी माशरा जो है वो दुबई के अंदर हमने कायम करके दिखा दिया। अब सऊदी अरब उस रास्ते पर बढ़ रहा है। और उसके बाद नंबर 2 पर जो है हम पाकिस्तानी हैं। लेकिन मैं इसके वो पहली बात जो कह रहा हूं वो तो यकीनी है, इसमें तो अहादीस सहीहा मौजूद है।
اگرچہ اس کے بعد پانسا پلٹے گا، پھر حضرت مہدی کا ظہور ہوگا، حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا، اور وہ گریٹر اسرائیل گریٹر گریو یارڈ بنے گا یہودیوں کا، ایک ایک یہودی قتل ہوگا اور دفن ہوگا. یہ بات میں ہونا ہے، میں پہلی بات بات کر رہا ہوں. وہ پانسا پلٹے گا جب پلٹے گا. ابھی جو سامنے ہے وہ کیا ہے؟ جس ملحمۃ العظمیٰ کہا حضور نے، جسے آرمگیڈون کہتے ہیں عیسائی. آرمگیڈون کی اگر کہیں جا کر آپ دیکھیں گے، آپ ڈکشنری میں مانی تو کیا لکھا ہے؟ A very big war which will be fought between the forces of evil and good before the end of this world. اس دنیا کے خاتمے سے پہلے خیر اور شر کی قوتوں کے درمیان بہت بڑی جنگ ہوگی. ارمجدون اسے کہتے ہیں عربی میں، اور آرمگیڈون اسے کہتے ہیں انگریزی کے اندر. اور یہ بائبل کی آخری کتاب کے اندر ہے، جو اس میں کہ مکاشفات یوحنا، ریویلیشنز آف سینٹ جان. یہ تو میں کہہ رہا ہوں یقین کے ساتھ، اور زیادہ دور نہیں آیا چاہتا ہوں. اس لیے کہ یہودیوں کا اور عیسائی جو کنزرویٹوز ہیں، نیو کنزرویٹوز، ان کا 5 نکاتی ایجنڈا ہے متفق علیہ، جس کے تحت کہ یہ جنگ صلیبی شروع کی گئی ہے. تو سن لیجئے آپ. آرمگیڈون نمبر 1، گریٹر اسرائیل قائم ہو جانا اس کے نتیجے میں نمبر 2، مسجد اقصی اور قبۃ الصغریٰ کو گرانا نمبر 3، وہاں تھرڈ ٹیمپل، وہ مسجد جو حضرت سلیمان نے بنائی تھی 1000 قبل مسیح میں، پھر برباد کی تھی نبوکدنضر نے، دوبارہ بنائی گئی، پھر دوبارہ ختم ہوئی 70 عیسوی تک گری پڑی. ان کا خانہ کعبہ گرا ہوا ہے 70 عیسوی سے لے کر آج تک. ایک دیوار ہے ویلنگ وال، جہاں جاتے ہیں، روتے ہیں، پیٹتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، وہاں وہ بنے گا تھرڈ ٹیمپل. اور نمبر 4، اس میں لا کر رکھا جائے گا تخت حضرت داؤد کا. یہ تخت کہاں ہے اس وقت؟ یہ لندن شریف کے اندر، جو ان کی پارلیمنٹ کا جو چرچ ہے، ویسٹ منسٹر ایبے، اس میں رکھا ہوا ہے. ایک پتھر تھا جس پر بٹھا کر حضرت داؤد کی تاج پوشی ہوئی، پھر حضرت سلیمان کی ہوئی، پھر وہ پتھر رکھ دیا گیا جب حضرت سلیمان نے بنایا ہیکل مسجد اقصی، وہاں رہا وہ. ہر بادشاہ جو تھا یہودی اسی کے اوپر بٹھا کر اس کی تاج پوشی ہوتی تھی. سن 70 میں ٹائٹس نے گرایا اسے ہیکل کو، وہ پتھر لے گیا، وہاں سے روم گیا، روم سے آئرلینڈ گیا، آئرلینڈ سے اسکاٹ لینڈ آیا، اسکاٹ لینڈ سے انگلینڈ آیا، اور اب وہ رکھا ہوا ہے 14ویں صدی عیسوی سے آج تک. وہ ویسٹ منسٹر ایبے میں رکھا ہوا، ایک کرسی کی سیٹ میں اسے بنا دیا گیا ہے تخت کی شکل. اب انگریزوں میں کوئی ملکہ ہو، کوئی بادشاہ ہو، جس کی بھی تاج پوشی ہونی اس میں ہو، یہ لا کر رکھا جائے گا تھرڈ ٹیمپل میں. اور اس پر یہودیوں کے خیال کے مطابق ان کا مسیحا آئے گا جو مسیح دجال ہوگا. عیسائیوں کے خیال کے مطابق حضرت عیسیٰ آئیں گے، وہ ہمارا بھی خیال ہے حضرت عیسیٰ آئیں گے علیہ السلام. بہرحال یہ تو بات کی باتیں ہیں نا. اس وقت جو میں عرض کر رہا ہوں، عربوں پر بہت بڑا عذاب، اور پاکستان کا معاملہ البتہ یہ ہے، میں یقین سے نہیں کہہ سکتا. ہینگنگ ان دی بیلنس، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، ہو سکتا ہے، اگرچہ اس کی کچھ شرائط ہوں گی. چمن کے مالک اگر بنا لیں موافق اپنا شعار، اب بھی چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر چمن سے روٹھی بہار، اب ہو سکتا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر ہمیں ملک دیا، ہم نے اللہ سے بدعہدی کی، وعدہ خلافی کی، غداری کی، لہذا سزا دی جائے اور ہم سے یہ ملک چھین لیا جائے. اٹس جسٹ پاسبل. دور نہ سمجھے، اس انہونی بات نہ سمجھے. جو گھیراؤ ہو رہا ہے آپ کا، آپ کے مغرب میں نیٹو فورسز اور مشرق میں بھارتی فورسز گدھوں کی طرح بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے ہیں پاکستان اور ڈسٹیبلائز ہو جائے، یہاں اور بدامنی ہو جائے. اب لاہور میں پھر آج دھماکے ہو گئے ہیں. 2 دن پہلے کا دھماکہ میں سہ کے آیا ہوا ہوں، آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. وہ جانے بچی ہیں جو ہماری اکیڈمی کا حشر ہوا، تو میں آپ کو نہیں بتا سکتا. یہ سارا کیوں ہو رہا ہے؟ تاکہ یہاں بدامنی ہو جائے اور ہمیں جواز مل جائے
مغرب سے نیٹو فورسز داخل ہو جائیں، مشرق سے بھارتی فورسز آ جائیں اور ہمارے ایٹمی دانت توڑ کر اور پھر ہمیں بھارت کے سامنے ڈال دیا جائے. نو ڈو ایز یو لائک. یہ ان کا نقشہ ہے. ہوگا کیا وہ اللہ جانتا ہے. ہوگا وہ جو اللہ چاہے. لیکن اللہ کا چاہنا جو ہے وہ کس پر منحصر ہے؟ یہاں انقلاب برپا کرو، یہاں اسلام لاؤ. اگر دھندوں میں لگے رہو گے تو وہ خود بخود نہیں آ جائے گا انقلاب. صحابہ نے جانیں دی تھی، کتنی تکلیفیں اٹھائی تھی. 12 برس تک مکی دور کے اندر با نشہ درویشی در ساد و دمادم سن، جو پختہ شبی خدرا بر سلطنت جم سن. یوم طائف یاد ہے جو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے پوچھا تھا حضور سے کہ یوم احد سے زیادہ سختی بھی آپ پر کبھی آئی؟ یوم احد پر کیا ہوا تھا؟ تلوار کا وار پڑا تھا آپ کے چہرہ مبارک. یہ جو رخسار کی ہڈی ہے اس کے اندر وار گیا ہے. اوپر خود کی 2 کڑیاں تھیں وہ اس میں گھس گئیں. 2 دندان مبارک شہید ہوئے. وہ خود کی کڑیاں ایک صحابی نے اپنے دانتوں سے پکڑ کر کھینچنے کی کوشش کی، دانت نکل گئے، وہ نہیں نکلی. کیا جتن کر کے نکالی گئی ہوگی تو خون کا فوارہ آیا. اتنا خون گیا ہے کہ آپ بے ہوش ہو گئے، گر گئے. اور مشہور یہ ہو گیا کہ آپ کا انتقال ہو گیا، شہادت ہو گئی. یہ سیرت کبھی پڑھی ہے؟ حضرت عائشہ کے ہوش کا تو یہی دور تھا نا. یوم طائف میں جو آپ کی کیا تھی، بچی تھی، انہیں کیا پتا کیا ہو رہا ہے حضور کے ساتھ. 3 دن تک حضور مکے کی گلیاں اور وہاں کے اوباش لوگ پتھراؤ کر گئے تھے اس امید میں کہ شاید وہاں کا کوئی سردار ایمان لے آئے. تو یہاں تو ابو طالب بھی فوت ہو گئے. یہی دنیاوی سہارا تھا، خاندانی سہارا تھا ابو طالب کے ذریعے. اور گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی رفیقہ حیات تھی، وہ بھی، ان کا بھی انتقال ہو گیا. آپ نے کہا یہ عام الحزن ہے. اب تو سب کو طے ہو گیا قریش کو کہ آپ جیسے قتل کر دو. اسی لیے آپ گئے طائف. شاید وہاں کا کوئی بڑا سردار مانے، ایمان لے آئے مجھ پر، تو میں اپنا مرکز ادھر شفٹ کر دوں. تینوں سے ملے ہیں، تینوں نے وہ جواب دیے ہیں، نکل جاؤ یہاں سے، میں تمہارے ساتھ بات بھی کرنے کو تیار نہیں. اچھا تمہارے سوا کوئی نہیں ملا تھا اللہ کو نبی بنا کر بھیجنے کے لیے؟ دیکھو جاؤ، میں بات نہیں کرنا چاہتا، ہو سکتا ہے میں بے عزتی کر بیٹھوں، اور واقعی تم اللہ کے نبی ہو تو میں مارا جاؤں گا. جاؤ جاؤ جاؤ. یہ سلوک محبت کے ساتھ ملا. اور پھر چھوکروں کو، اسٹریٹ ارچنز جنہیں آپ کہتے ہیں، اشارہ کیا تھا خبر لو ان کی، پتھراؤ ہو رہا. ساتھ کوئی ہے ہی نہیں، ایک آدمی صرف، زید ابن حارثہ. اب سامنے سے پتھر آ رہے ہیں تو حضرت زید آگے آ جاتے ہیں، ڈھال بنتے ہیں. مجھے لگے پتھر حضور کو رہے، آپ پیچھے سے آ رہے ہیں. چاروں طرف سے تو ڈھال نہیں بن سکتا. جسم لہو لوہا، خون جا کر جوتیوں میں جم گیا ہے، جوتی اتر نہیں تھی. پھر وہاں سے واپسی پر جو دعا مانگی ہے، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس. اے اللہ تیری جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنے قوت کی کمی کا، اپنے وسائل کی کمی کا، اور جو ذلت و خواری ہو رہی ہے لوگوں کے سامنے. الا ملتقننی، مجھے کس کے حوالے کر دیا؟ الا بعیدی یتجہمنی، یہ میرے اوپر ہجوم کر کے آ جائے، حملہ کرے. اور عدو من لگتا امرے، یہ دشمن کے حوالے میرا معاملہ کیا، جو چاہے کرتے وہ. لیکن پھر عبدیت غالب آتی ہے. ان لم یکن علی غضبک فلا ابالی. اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. سر تقدیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. مجھے اندیشہ یہ ہے کہ تو ناراض تو نہیں ہوگی. یہ تکلیفیں جھیلی ہے. سینکڑوں صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. احزاب کی جنگ میں فاقوں پر فاقے ہو رہے تھے، اور ان فاقوں کی حالت میں خندق کھودنے کا حکم ملا ہے. لوگوں کی کمریں دوہری ہو رہی ہیں.
पत्थर बांधे हैं अपने पेटों से, अपनी चादरों के साथ कसकर, कब्र दोहरी न हो जाए। और जब सहाबा कुदाले चला रहे हैं तो क्या कह रहे हैं? नहनुल लज़ीना बायऊ मुहम्मदा अलल जिहाद मा बकीना अबदा, अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशुल आखिरा। सहाबा कहते थे हम वो लोग हैं जिन्होंने मोहम्मद से बैत की है कि जिहाद करते रहेंगे जब तक जान में जान निकल जाए तो बात और, जान है, चाहे अभी भूख से कमर दौड़ी हुई जा रही, जान तो है। और एक दफा कहते थे अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशुल आखिरा, अल्लाह ऐश जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है। और हुजूर फरमाते थे, हुजूर के बैठे हुए नहीं थे गाँव तक क्या लगाकर, पत्थर उठा उठाकर खंदक में से ले जाकर बाहर फेंक रहे थे। जब सहाबा कहते अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशुल आखिरा, हुजूर फरमा रहे हैं फग़फ़िरिल अंसार वल मुहाजिरा, ऐ अल्लाह इन अंसार और मुहाजिरीन की मग़फ़िरत फरमा दे। फिर हुजूर की खिदमत में कुछ लोग आए, हुजूर अब ये फाका नाकाबिल बर्दाश्त हो गया, देखिए हमने ये पत्थर बांधे हुए अपने पेट के साथ। हुजूर ने कुर्ता उठाकर दिखाया, वहां 2 पत्थर बंधे हुए। ये है सीरत नबी। आप किस चीज को सीरत नबी समझते हैं? बहरहाल इस मौजू पर मेरी एक किताब है मनहज इनकलाब नबवी, इनकलाब कैसे आया था। अगर दिल में जरा भी आरज़ू पैदा हो गई हो कि अल्लाह कबूल कर ले मुझे कबूल कर ले इस काम के लिए, तो वो किताब आपके लिए मस्ट हो, इसका पढ़ना। जिंदगी तो भाई आखिरत की ज़िंदगी है, अभी तो हम सिर्फ इम्तिहान देने के लिए आए हैं। ये बात इन्होंने भी कही है, एक बार हमने पहले भी वीडियो देखी थी, उसमें भी यही चीज़ कही गई थी। तो भाई एक चीज़ नोटिस करी होगी कि जब ये अपना बयान सुना रहे थे, वाक्य सुना रहे थे, तो इनकी आंखों में देखना आंसू आ गए थे, मतलब एक आंख पूरी भर आई थी इनकी। तो इसमें यही चीज़ बता रहे थे, मतलब कि यही चीज़ें मैक्सिमम इन्होंने बताने की कोशिश की है यूनिटी के बारे में, कि पहले मतलब सहाबा कितना ज़्यादा सेक्रीफाइस करते थे, है ना। कि हमने देखा है कि प्रोफेट मोहम्मद के साथ क्या क्या चीज़ें होती थी, कैसा कैसा सलूक करते थे, कि जब वो मदीना में भी गए थे कि वहाँ पे जाके कोई मिल जाए मुझे सरदार तो फिर मैं वहाँ पे रहूँ, कि वो मेरे पे ईमान ले आए। लेकिन नहीं, वहाँ पे भी जाके आप सभी को पता है कैसे रहे, कि वो यार मेरे को याद नहीं आ रहा किससे कि कुछ बनाने लगे थे वो ईंटों के साथ कुछ अपना, तो उनको फिर वहाँ पे पत्थरों से तो मारते थे, वो हमें पता है कि फिर गोबर भी उठा के मारते थे, कुछ ऐसे किस्से है ना, कि मतलब उनकी पूरी की पूरी जो चप्पल है वो भरी होती थी, खून के साथ लथपथ होती थी। तो फिर यही चीज़ें इन्होंने एक्सप्लेन करी यूनिटी की बात, और इन्होंने यही बताया कि एट दी एंड एक बहुत बड़ी वार होगी, बहुत बड़ी वाली वॉर होगी एट दी एंड, क़यामत से पहले एक बहुत खतरनाक वाली लड़ाई होगी अच्छाई और बुराई के बीच में, तो वही लास्ट लड़ाई होगी। तो बाकी यही चीज़ें थी, यही एक्सप्लेन कर रहे थे ये, कि क्या से क्या हुआ है, कैसे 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 करते करते बिल्ड हुआ है, और आज क्या है उस चीज़ का, कि मतलब आप लोग अपने उस पर ही ध्यान देते हो ना, कि कमाने पे, अपने रिज़्क पे, बाकी आपको कुछ दीन के बारे में पता ही नहीं है, लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते। तो यही चीज़ें थी इन्होंने एक्सप्लेन करी थी। तो होप्स कि आपको रिएक्शन पसंद आया हो, वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन मिली हो और कुछ समझ आई हो। तो बाकी तो फिलहाल गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।